द्वेम नुज़ूल दा कुरान करीम पे लैलतुल क़द्र के द लौह महफूज ना द आसमानी दुनिया चकम दफ्तर दे दुनिया द उमूर बैतुल इज्जत और तवाई दे बैतुल इज्जत नाजिल करे। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु यो हुक्मन मरफू रिवायत दे कि पे लैलतुल क़द्र की दा कुरान द लौह महफूज द रौचत करे शो और पे बैतुल इज्जत के खौदे शो। हम तक का मफहूम दे द सूरतुल क़द्र द दी आयत इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, यकीनन दा कुरान मुंग नाजिल करे दे पे लैलतुल क़द्र की। बल आयत इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारका, दा मुंग पे मुबारक शपा के नाजिल करे दे। शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फीहिल कुरान, दा रमज़ान म्याश आगा म्याश दा चे कुरान पे नाजिल करे शवे दे। दा दगा नुज़ूल मुराद दे। अगोरा यो फर्क दे लफ्जी, यो तो लिखेगी इंजाल अंज़लनाहु और बल दे तंजील। अंज़लनाहु माना दादा चे दा टूल कुरान नाजिल करे शो और तंजील चे लग लग नाजिल करे शो। द दुनिया तो चे नाजिल शवे दे द तंजील लफ्ज इस्तेमाल शवे दे। वनज़्ज़लनाहु तंजीला, देमु नाजिल करे दे लग लग नाजिलवल। और इन्ना अंज़लनाहु कहता दे अंज़लनाहु लफ्ज दे। अंज़ला इन टूल मजमूई लिहाज से मुकम्मल के खोदे शो। बैतुल इज्जत की के खोदे शो पता तरतीब द दीन अपस ड्रीम किस्म नुज़ूल अगदा ची फजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बारे नाजिल शवे दे दुनिया तक। दा ब्या लग लग द जरूरत मुताबिक द मौके मुनासिब सवाक़िया शवे दा सबब पैदा शवे दे तदे मुताबिक नाजिल शवे दे। न पे लौह महफूज के अमदा तरतीब दे कम चीज़ मौस्ता मखी तप्रोत दे। व बैतुल इज्जत के अमदा तरतीब दे कम चीज़ मौस्ता मखी तप्रोत दे। द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पज़ड़ मुबारक के चे कुरान ई खौदे शवे दे हम पे दगा तरतीब ई खौदे शवे दे। ज़िक्र चे द कुरान से हिस्सा नाजिल शुआ नो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकातिब द वही रो गुफ्तु और तबे भी दा आयतुना या दा सूरत पर आगज़े की के दवा चलता प्लाने दे मख की ते गुरुस्त ते प्लाने दे दी जिमेंस की के दवा नो दा कुरान फजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम पदी तरतीब जमा शवे दे। हम पदग तरतीब बाने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कातिबीन ता हुक्म करे चम दिसी वली के। नु तरतीब द नुज़ूल मुख्तलिफ दे और तरतीब द मुसहफ खपल चे पे लौह महफूज के दे व बैतुल इज्जत के दे अगम तक तरतीब दे। हम पदी तरतीब बानी जिब्रील अमीन व हर रमजान के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर कुरान दोहराओ और दबती और आखिरनी जलबाने चे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द दुनिया न तशरीफ पड़ो पदे रोजे के दो जलवा औरिदती हम पदे तरतीब ते औरिद नो जमा द कुरान द टूल नमख के फजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शुरू तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रंबने हाफिज दे, हाफिज अव्वलुम दे और हाफिज अकमलहुम दे। दागे नफस अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मशवरा बने कुरान करीम जमा कौल शुरू कर और रसूलुल्लाह पर जमाना की लिखले शुरू खुद जुदा जुदा लिखले शुरू और तरतीब से कल शुरू कर के दे कि वही ला मुकम्मल शवी दवा वही ख्वाला यकीन आगा च बंद शुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द दुनिया न तशरीफ पे हो तो द वही सिलसिला बंद शुआ तरतीब मालूम शो कि दगा ज़रा शुरू दे और दगा ज़ खत्म दे सिद्दीक अकबर दा खिदमत को और कुरान करीम जमा को दागे नफस हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खिदमत करे दे और वो लुगतों की जमा शवे और पर हर लुगत के लोस्तल जायजू खुद हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ते जामिउल कुरान वेले कीगी लागम पदी वजह चिरागत दौर खिलाफत की आर्मेनिया और आज़रबाईजान के गजा रवान हुआ जिहाद रवान हो और पाए कि आजम हम शरीकू
نو عجمي یو به د یو لغت والا نه قرآن زده کړو هغه بل به د بل لغت والا نه صحابه کرام شریکو نو د هغوی نه زده کوو به د قرآن قاریان شریکو چې په هر لغت کې به یې لوسته لهجې وي د بنو جدا لهجه ده د کویټ والو جدا لهجه ده او د خوست والو جدا لهجه ده او په دې ټولو کې جایز و په دې جنگ کې په دې غزا کې مشهور صحابي حضرت حذیفه بن یمان رضی الله تعالی عنہ موجود و هغه دا حالت ولید نو عجمو چې به یو بل ته بیا قرآن اورو نو جګړه به راله یو ته به وي ته غلط وې بل ته وي ته غلط وې ځکه هغې به یو شان زده کړو د به بل شان زده کړو حذیفه بن یمان رضی الله تعالی عنہ راغی او رسول دغه ته وایي حضرت عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنہ ته الفاظ ډېر عجیبه وو یا امیر المؤمنین ادرک هذه الامه قبل ان يختلفوا في الكتاب اختلاف اليهود والنصارى د دې نه مخکې چې دوی په کتاب الله کې اختلاف وکړي څنګه چې یهود او نصارا اختلاف کړی دی حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ دا خبره واورېده فورا یې د دې غم وکړو وی د دې امت غم وکړه ګورې مختلف بشي دا امت غم یې وکړو دا ټولې نسخې را جمع کړې او په هغه لغت کې قرآن مرتب کو په کوم کې چې نازل شو په لغت د قریشو همدا ټولې نسخې نورې ختمې کړې همدا یوه نسخه جوړه کړه او د دې بېشماره نسخې جوړې کړې او دې ټولو ځایونو ته یې ولېږلې مرکزونو ته او هر چا ته اعلان وشو چې د دې نه به نقل کوئ او د چا چې څه غلطي بیا تاسو شک یې پیدا شو د دې نسخې سره به صحیح کوئ حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ ته جامع القرآن ځکه ویلی کېږي چې د قرآن په یو لغت کې په لغت قریش کې د جمع کولو او بے حساب نسخے شائع کولو عظیم خدمت حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کړی دی دا د دې قرآن کریم د جمع په باره کې او د دې باره کې مختصر اشارات مې تاسو ته وکړل چې دا بنیادي خبرې زموږ په ذهن کې